आगे आगे देखिए होता है क्या। सीनियर सहाफी धाविन मीर अपने ताज़ा कॉलम में लिखते हैं कि आजकल कुछ सियासतदानों के बयानात हमें बार बार मीर तकी मीर की याद दिलाते हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब फवाद चौधरी ने फरमाया है कि इमरान खान ने पाकिस्तान को मार्शल लॉ से बचा लिया। दलील ये दी कि अगर इमरान खान सदर आरिफ अलवी को नए आर्मी चीफ की तकर्रुरी के नोटिस पर दस्तखत से रोक देते तो मुल्क में मार्शल लॉ लग जाता। फवाद चौधरी ने जो भी कहा वो इंतहाई काबिल गौर है, क्योंकि आर्मी चीफ की तकर्रुरी का मामला गैर मामूली ताख़ीर का शिकार हो रहा था, कोई माने या न माने। लेकिन एक तरफ जनरल कमर जावेद बाजवा दूसरी मर्तबा एक्सटेंशन के लिए सरगर्म थे, दूसरी तरफ एक साहब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत को ये यकीन दिला रहे थे कि अगर उन्हें आर्मी चीफ बना दिया गया तो वो इमरान खान को नेस्त नाबूद कर देंगे और उनका फैज गैर मशरूत होगा। न जाने बाजवा और फैज मिलकर खेल रहे थे या एक दूसरे को धोखा दे रहे थे, लेकिन ये तय है कि GHQ से वजारत दिफा को आर्मी चीफ के लिए नाम भिजवाने की समरी में ताख़ीर बहुत सोच समझ कर की गई। आखिर में जब समरी भेज दी गई तो ख्याल था कि अगर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाने का फैसला किया तो इमरान खान सदर आरिफ अलवी को इस फैसले की तस्दीक से रोक देंगे। एक नया बहरान पैदा हो जाएगा और मार्शल लॉ के हालात पैदा हो जाएंगे। फवाद चौधरी बुरा न माने तो अर्ज है कि जब वजीर आजम ऑफिस ने समरी सदर आरिफ अलवी को भिजवाई तो हमारी इत्तला के मुताबिक उन्होंने इस पर दस्तखत कर दिए। दस्तखत करने के बाद वो वजीर आजम के हवाई जहाज पर लाहौर गए और इमरान खान से मुलाकात की। खान साहब समरी पर दस्तखत से रोकते भी तो कोई फायदा न होता, लेकिन खान साहब को भी मार्शल लॉ के खतरात का एहसास था। उन्होंने सदर को दस्तखत से नहीं रोका और यूं मार्शल लॉ का खतरा टल गया। फवाद साहब का बयान पढ़कर मुझे मीर तकी मीर का ये शेर याद आ गया। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया, देखा उस बीमार दिल ने आखिर काम तमाम किया। मार्शल लॉ किसने लगाना था? जाहिर है जनरल बाजवा ने लगाना था, जिनकी जुबान से मैंने मार्शल लॉ की बात एक दफा नहीं बार बार सुनी। उनके दिल के किसी गोशे में 5000 अफराद को लटकाने की यह ख्वाहिश अक्सर अंगड़ाइयां लेती थी। ये ख्वाहिश उनकी जुबान पर तड़पती लेकिन फिर वापस दिल में जाकर सो जाती। रिटायरमेंट से कुछ दिन पहले नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की एक सिक्योरिटी वर्कशॉप में कई घंटे तक उन्होंने खिताब फरमाया। यहाँ भी आगाज में तो यही कहा कि फरवरी 2021 में फौज ने सियासत में मुदाखलत ना करने का फैसला किया था, लेकिन अगले ही लम्हे कहा कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाना बहुत आसान है और हमारे पास हर वक्त उन लोगों की फहरिस्तें तैयार होती हैं जिन्हें मार्शल लॉ लगाने के बाद गिरफ्तार करना होता है। मुझे मुखातिब करते हुए कहा कि कभी आपका नाम हमारी फहरिस्त में शामिल हो जाता है, कभी ड्रॉप हो जाता है। उस दिन उन्होंने मीडिया पर बहुत गुस्सा झाड़ा और कहा कि जब भी हम कश्मीर का मसला हल करने के करीब पहुंचते हैं आप लोग कश्मीर फरोशी की बातें करने लगते हैं। ये इल्जाम भी लगा दिया कि आप लोग भारी तनख्वाहें लेते हैं और टैक्स भी अदा नहीं करते। जनरल बाजवा तकरीबन हर मुलाकात में हमारी तनख्वाहों पर जरूर गुफ्तगू करते थे, अक्सर उनकी इंफॉर्मेशन गलत होती। इस दिन NDU में नसीम जहरा ने उन्हें चैलेंज कर दिया और कहा कि आपने टैक्स चोरी का इल्जाम लगाया है तो अब सबूत पेश करें वरना अपने अल्फाज वापस लें। बाजवा साहब ने नसीम जहरा को दबाने की कोशिश की, लेकिन जब इस जुर्रतमंद खातून ने भी बुलंद आवाज में आर्मी चीफ से बार बार कहा कि सबूत के साथ बात करें तो पाकिस्तान के ताकतवर तरीन शख्स ने बात बदल। हकीकत यह है कि सिविलियंस की कमजोरियां साजिशी जर्नलों की ताकत बनती हैं। नसीम जहरा की कोई कमजोरी बाजवा के पास ना थी, लिहाजा उन्होंने 1 मिनट में बाजवा साहब को चुप करा दिया। इस दिन बाजवा साहब ने एतराफ भी कर लिया कि फौज बहैसियत इदारा न्यूट्रल हो चुकी है, लेकिन उन्होंने जाती हैसियत में इमरान खान को समझाने की काफी कोशिश की। बाजवा साहब एक जमाने में शहबाज शरीफ को भी बहुत समझाया बुझाया कर। 2018 के इंतखाबात से कबल एक दिन जनरल बाजवा ने उस वक्त के DGI-SI जनरल नवीद मुख्तार और उनके नाइब फैज हमीद की मौजूदगी में शहबाज शरीफ से कहा कि अगर आप वजीर आजम बन जाएं तो आपकी काबीना में कौन कौन शामिल होगा। शहबाज शरीफ को समझ आ गई कि मेरे साथ डील करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि पार्टी क़यादत से सुलह मशवरे के बाद ही काबीना बनेगी। फिर उन्हें कहा गया कि आपको अपने भाई नवाज शरीफ की सियासत से दूरी इख्तियार करना होगी। ये वो लम्हा था जब शहबाज शरीफ एक छोटी सी हाँ कह देते तो वजीर आजम बन सकते थे, लेकिन उन्होंने तीनों जनरलों को साफ बता दिया कि वो हमेशा से फौज के साथ मुफाहिमत के हामी रहे हैं, लेकिन वो नवाज शरीफ के साथ नहीं छोड़ेंगे। अर्ज ये करना है कि जनरल बाजवा जाती तौर पर इमरान खान को वजीर आजम नहीं बनाना चाहते थे, लेकिन शहबाज शरीफ के इनकार के बाद इमरान खान उनकी मजबूरी बन गई। इमरान खान ने बाजवा के साथ चलने की हर मुमकिन कोशिश की। बाजवा ने कहा कि असद उमर को वजारत खजाना से हटाकर हफीज शेख को लाओ। खान साहब मान गए।
جب باجوہ صاحب نے کہا کہ عثمان بزدار کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ سے ہٹا دو تو خان صاحب نہیں مانے. ساری باتیں یہیں سے بگڑی. خان صاحب کا خیال تھا کہ تحریک عدم اعتماد کے پیچھے باجوہ صاحب. یہ ان کی سب سے بڑی غلط فہمی تھی. تحریک عدم اعتماد کے ماسٹر مائنڈ آصف علی زرداری تھے جنہوں نے شہباز شریف کو اپنا امیدوار بنا کر خود باجوہ کو حیران کر دیا. باجوہ صاحب نے آخری وقت تک عمران خان کو بچانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر کو بلوچستان عوامی پارٹی باپ کے رہنما خالد مکسی کے پاس بھیجا اور ان سے کہا کہ آپ عمران خان کا ساتھ نہ چھوڑیں. لیکن باپ والے تو باجوہ صاحب کے بھی باپ نکلے. خالد مکسی نے براہ راست باجوہ کے سامنے بیٹھ کر کہہ دیا کہ مارشل لاء لگانا ہے تو لگا دو، ہم اپنا فیصلہ نہیں بدلیں گے. جب شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے تو اس کے بعد باجوہ صاحب نے پرویز الہی کو ان کے خلاف استعمال کیا اور پھر چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ پر دباؤ ڈالا کہ آپ یا تو نئے انتخابات کا اعلان کریں یا پھر استعفے دیں. راجہ صاحب نے جس جگہ اور جس انداز میں انکار کیا اس پر تو پورا کالم لکھا جا سکتا ہے. انہیں بہاولپور سے بھی پیغامات آ رہے ہیں کہ آپ نئے انتخابات کا راستہ ہموار کریں، لیکن راجہ صاحب نے سب کو بے فیض کر دیا. بہت سے راز سامنے آنے والے ہیں، بہت سے چہروں کے نقاب سرکنے والا ہے. بقول میر تقی میر، راہ دور عشق میں روتا ہے کیا. وائس پاکستان سے میں ہوں سمیہ خورشید، آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں. انسانی حقوق کے عالمی دن پر وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ ہمیں عدم مساوات اور ناانصافی سے پاک معاشرے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے. انسانی حقوق کے عالمی دن پر وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ انسانی حقوق کے عالمی دن کے موقع پر لازم ہے کہ ہم مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال کا جائزہ لیں. انہوں نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کو حق خود ارادیت سے محروم رکھا ہے. حق خود ارادیت لوگوں کی اجتماعی اور انفرادی آزادی کا نام ہے. حق خود ارادیت کو دہشت گردی اور انسداد دہشت گردی کے بیانیے کے ذریعے پامال کیا گیا. فوجی کارروائیوں کے ذریعے کشمیریوں کے آزادی کے حق کو کچلنے کی کوشش کی گئی. وزیر اعظم نے اپنے پیغام میں مزید کہا ہے کہ پاکستان کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے اپنی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا. اس سلسلے میں ہمیں اپنی اجتماعی کوششیں جاری رکھنی چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہمیں بانی پاکستان کے ویژن کو فراموش نہیں کرنا چاہیے. قائد اعظم ایک آزاد ملک چاہتے تھے جہاں ہر ایک کو مساوی حقوق حاصل ہوں. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اس سال کا تھیم وقار، آزادی اور انصاف سب کے لیے ہے. یہ نظریات شہری، اقتصادی، سماجی، سیاسی خوشحالی کے لیے ضروری ہے. پاکستان کا آئین ان اقدار کو بطور بنیادی حقوق شامل کر کے اس ویژن کی ترجمانی کرتا ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ یہ سال پاکستان کے لیے خاصا مشکل رہا ہے. معاشی عدم استحکام، سیلاب کی تباہ کاریوں کی وجہ سے عوام نے بہت نقصان اٹھایا. ہمیں پائیداری، ترقی کے ایجنڈا 2030 کے اہم اصولوں سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے. واضح ہے کہ اقوام متحدہ UN جنرل اسمبلی نے 74 سال قبل انسانی حقوق کا عالمی دن منظور کیا تھا. مزید خبریں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں وائس پاکستان.